भारतीय मीडिया फेक न्यूज़ की फैक्ट्री। सिडनी वाक़े के बाद एक बार फिर गोदी मीडिया ने अपनी असलियत दिखा दी। भारतीय सहाफ़त के नाम नहाद बड़े नाम नीच हरकतों पर उतर आए। फौरी ही हमलावर का ताल्लुक पाकिस्तान से जोड़ दिया। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम की तहकीकात से भी पहले भारतीय सहाफ़ी गला फाड़कर पाकिस्तान के खिलाफ चीखते रहे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक झूठे दावे को सबूत बनाकर पेश करते रहे। बगैर तहकीक पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाना भारतीय मीडिया की पुरानी आदत है। ऑपरेशन सिंदूर में भी भारतीय मीडिया ने झूठ बोलने का रिकॉर्ड कायम किया, जिस पर दुनिया भर में उसका मजाक बनाया गया था। तो भारतीय मीडिया ने उससे भी कुछ सबक ना सीखा और एक मर्तबा फिर से वही पुरानी रविश जो है वो बरकरार रखी गई। हम ये कह सकते हैं कि भारतीय मीडिया ने एक मर्तबा फिर से अपनी असलियत दिखा दी और भारतीय सहाफ़त के नाम नहाद जो बड़े नाम हैं और नीच हरकतों पर हमेशा की तरह उतरे हुए हैं। फौरी हमलावर का ताल्लुक पाकिस्तान से जोड़ा गया। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम की तहकीकात से पहले ही भारतीय मीडिया ने जो उनके सहाफ़ी हैं गला फाड़ फाड़ कर पाकिस्तान के खिलाफ चीखते रहे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक झूठे दावे को सबूत बनाकर पेश किया जाने लगा। पेश करते रहे बगैर तहकीक पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाना, यह हम सब जानते हैं कि भारतीय मीडिया की पुरानी आदत है। ऑपरेशन सिंदूर में भी ऐसा ही हुआ। ऑपरेशन सिंदूर में भी भारतीय मीडिया ने झूठ बोलने का रिकॉर्ड कायम कर दिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। हारिस साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त निकाला। एक मरतबा फिर से वही रिपीट टेलीकास्ट हम कह सकते हैं जो भारतीय मीडिया का हमेशा से वतीरा रहा है, क्या कहेंगे सर? देखिए, ये इनकी अब पक्की आदत बन गई है कि ना इन्वेस्टिगेशन, ना इंक्वायरी, ना कोई इंफॉर्मेशन। अभी तक ना ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने कोई ऐसी स्टेटमेंट इशू नहीं की है, ना उन्होंने कोई उसके बारे में बशरियत की बात की है, ना वो कहाँ से बिलीव कर रहा है ये जिक्र किया। अगर ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट इतनी केयरफुल है, एहतियात कर रही है, तो गोदी मीडिया को क्या तकलीफ है? मतलब पाकिस्तान को कोई मौका नहीं ढूंढता को फंसाने के लिए, फॉल्स फ्लैग करने के लिए, झूठ बोलने के लिए, झूठा प्रोपेगेंडा करने के लिए। फिर बाद में इनको मुंह की खानी पड़ती है। अब दुनिया ने इनकी बातों में यकीन करना छोड़ दिया। दे नो कि ये 100% गलत होगा। और इसी तरह ये एक इजराइल मीडिया ने और इन दोनों ने मिल के एक नया नैरेटिव बनाया और फौरन पाकिस्तान कर दिया। आप कैसे एकदम कंक्लूजन पे पहुंच जाते हैं? क्यों झूठ बोलते हैं? पर एक मुसलमान ने वहां पर एक कितनी जान पे खेलते हुए एक हमलावर को पकड़ लिया, उस गन छीन ली, खुद जख्मी हो गया। ये और वहाँ की जो साउथ वेल्स की हैं जो मेयर है वो कह रही है कि जी ये हमारा हीरो है, इसने बहुत बड़ा नाम किया। ट्रम्प तारीफ करी, नेतन्याहू कह रहे हैं कि मुसलमान ने जान पे खेल के बताया। तो आपको क्या तकलीफ है? मुझे सिर्फ तकलीफ वो ये है कि पाकिस्तान को किसी न किसी तरीके से बदनाम करने की कोशिश करो। तो आप वेट करो कि इन्वेस्टिगेशन करते हैं, अगर इसलिए हर दफा इनका मुंह काला होता है फिर इनका मुंह काला होगा। बिल्कुल बिल्कुल। हारिस साहब, जिस तरीके से ऑस्ट्रेलियाई जो तहकीकाती इदारे हैं अभी वो किसी नतीजे पर नहीं पहुंचे, लेकिन भारतीय मीडिया पहुंच गया, तो इसको काउंटर अब हमें कैसे करना है? देखिए, काउंटर करने के लिए पाकिस्तान को मैं बार बार कहता हूँ, आपको अपना सोशल मीडिया बहुत एक्टिव करना पड़ेगा। आपको बहुत अच्छे क्वालिफाइड लड़के और लड़कियां एम्प्लॉय करें, उनको काउंटर नैरेटिव बिल्ड करने का बताएं, उसके बाद अपने नैरेटिव बिल्ड करें, इंडिया को एक्सपोज करें किस चीज़ से करता है, इस फैक्ट से खुद निकालें। जैसे इंडिया अगर आपको ऑस्ट्रेलिया खुद को फैक्ट वगैरह पता चल लेंगे ये कौन है, सारी ये सब चीज़ें निकाल के इनका मुकाबला करें। दैट इज व्हाट इज नीडेड। और हमें इसको काउंटर बहुत मौसर तरीके करना है। ये बाज नहीं आते, इनका एक ही वतीरा है इंडियन गोदी मीडिया का, पाकिस्तान वैसी, पाकिस्तान की बुराई, पाकिस्तान के जनरल की बुराई, पाकिस्तान फौज की बुराई, जहाँ टेररिज्म को पाकिस्तान में लिंक करना, ये इनका एजेंडा है। हमने अपना एजेंडा तैयार करने है कि इनको काउंटर करने के लिए बहुत जरूरी है। हारिस साहब, जहाँ टेररिज्म हो बल्कि अपने मुल्क में तो करवा के भी वो खुद करवा के पाकिस्तान के ऊपर जो है नाम धरने की कोशिश करते हैं, हमेशा नाकाम रहते हैं। तो आप समझते हैं कि अभी तक जिस तरीके से पाकिस्तान काउंटर कर रहा है, हमारे सियासी जमातें हैं उनकी बात कर ली जाए या हमारे जो सहाफ़ी बरादरी है उनकी बात कर ली जाए, तो पाकिस्तान इसको हर महाज पर शिकस्त दे रहा है। देखिए, हर जगह पर शिकस्त दे रहा है। पाकिस्तान के मीडिया की बड़ी तारीफ होती है, पाकिस्तान के मीडिया को अब सुना जाता है, जो मार्के आंख में जिस तरीके से पॉजिटिव और टाइमली इंफॉर्मेशन पासिंग की गई। और इंडिया में ये कोई यकीन नहीं करता, जितना वो झूठ ऐसे बोलते हैं जिसको कोई यकीन भी नहीं कर सकता। मैं इस कॉन्टेक्स्ट में ये बात कर रहा हूँ, ये बड़ा मुश्किल होता है। तो आप इन चीज़ों को चाहिए कि पाकिस्तान को काउंटर करें और फिर इसका कोई ना कोई हल निकालें। और सिफारती सतह पर भी आप समझने हमें मज़ीद जो है वो और एग्रेसिवली दीगर ममालिक तक पहुँचना होगा। बिल्कुल, सिफारती सतह पर हमें यूएनओ में, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका में, यूरोपियन यूनियन में, हर जगह पर हमें अपने आप को बताना है कि पाकिस्तान
کیا ایفرٹ کر رہے ہیں، ہم وکٹم آف ٹیررزم ہیں، ہم کتنی سخت، ہمارے 80-90 ہزار سویلین فوجی شہید ہوئے ہیں، $150 بلین کا اکنامک لاس ہوا ہے، ہم اکیلے کنفرنٹ کر رہے ہیں، 24 ٹیررسٹ آرگنائزیشن موجود ہیں، ان کو ہم دیکھ رہے ہیں، یہ ساری چیزیں انہیں کو بتائیں کہ اور ہم اکیلے لڑ رہے ہیں۔ آج پاکستان خدا نہ خواستہ اگر ہم اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے دنیا میں پھیل جائے گا، اور پھیل چکا ہے۔ وائٹ ہاؤس میں دیکھ لیں کیا ہوا، پاکستان میں جنہوں نے وہاں پر انڈیا خود گلوبل ٹیررزم کر رہا ہے، کینیڈا میں جنہوں نے شہید تھے اس کی ادھر کو، امریکہ میں سے کارسپیسی پکڑی گئی، پاکستان 20 شہری مرے، آسٹریلیا میں کیا، یو کے میں کیا، اس کے بعد ابھی چائنیز تاجکستان میں 3-4 مارے گئے، ابھی آسٹریلیا میں یہ کچھ ہو گیا۔ الٹیمیٹلی تانے بانے سارے انڈیا کے اور افغانستان کے اکٹھے نکلیں گے، یہ پلان ہوا ہے دونوں طرف سے کہ پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے، تو ہمیں اس کے لیے اپنی ٹیم بہت اسٹرانگ تیار کر کے اس کو کاؤنٹر کرنے کی ضرورت ہے۔ بالکل، بھارتی میڈیا کے حوالے سے ظاہر ہے وہ مودی سرکار کی شے پر ہی کر رہا ہے نا، وہ خود سے تو یہ اس طرح کی خبریں نہیں پھیلا رہا۔ نہیں، یہ انڈین گورنمنٹ کی پالیسی ہے، گودی اور انڈین پرائم منسٹر یہ سارے مل کے اس گودی میڈیا کو یہ غلط کہتے ہیں کہ آپ صرف پاکستان بیشنگ کرو، پاکستان کو انوالو کرو، چاہے وہ اسلاموفوبیا کی بات ہو یا ٹیررزم کی بات ہو یا کوئی اور بات ہو، آپ کے سامنے کوئی بھی ایک ملک ذمہ دار ہو، وہ آسٹریلیا میں انسیڈنٹ ہوا، آپ پہلے تحقیق ہونے دو، پتہ چلنے دو، اس کے بعد بات کرو۔ آسٹریلین گورنمنٹ نے ابھی تک نام نہیں کیا کہ یہ کون سا ریلیجن ہے، کون سا ملک سے تعلق ہے، یہ آپ دیکھ لیں، لیکن یہ مقدس ایسی باتیں کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور بھارتی میڈیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس پر عمل پیرا ہے کہ جھوٹ اتنا بولو کہ سچ لگنے لگ جائے؟ دنیا کو تو خیر سچ نہیں لگے گا، لیکن ان کی جو اپنی عوام کا ایک بہت بڑا حصہ ہے وہ اس سب کو سچ ماننے لگی ہے، وہ یقین کرنے لگی ہے۔ آج نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ ہم سے گفتگو کر رہے تھے۔ بات یہی کی جا رہی ہے کہ مودی سرکار اور جو را فنڈڈ ان کا بھارتی میڈیا جو ہے وہ جو ہے گودی میڈیا بن چکا ہے، اور آپ کو بتائیں کہ سڈنی حملے پر اسرائیل، بھارت، افغانستان کا پاکستان مخالف پروپیگنڈا بے نقاب ہو چکا ہے۔ اسرائیلی بھارتی میڈیا اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے واقعے کو پاکستان سے جوڑنے کی ناکام کوشش کی ہے۔ اسرائیلی اخبار یروشلم نے بغیر تحقیق کے منظم ایجنڈے کے تحت حملہ آوروں کو پاکستانی قرار دیا۔ را سے منسلک سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے بھی پاکستان کے خلاف زہریلا پروپیگنڈا کیا۔ منظم پروپیگنڈا بھارت کے پہلگام فالس فلیگ کی طرز پر کیا گیا۔ سڈنی واقعے پر پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا پہلگام فالس فلیگ جیسا ہی نکلا۔ شواہد کے بغیر پاکستان پر الزام لگانا ناکام کوشش ثابت ہوا۔ پاکستانی ریکارڈ کے مطابق ساجد اور نوید اکرم کے پاکستانی ہونے کا کوئی ثبوت نہیں۔ حملہ آوروں کی شناخت پر خاندان اور کمیونٹی کی عدم تصدیق سوالیہ نشان ہے۔ آسٹریلیا میں پاکستانی حکام کو کمیونٹی کی جانب سے کوئی تصدیق موصول نہیں ہوئی۔ بھارتی میڈیا کا ساجد اکرم کے ٹورسٹ ویزا پر جانے کا دعویٰ جھوٹا قرار دیا گیا ہے، اور ساجد اکرم 1998 میں اسٹوڈنٹ ویزا پر آسٹریلیا پہنچا، بعد ازاں پارٹنر ویزا ملا۔ آسٹریلین ہوم منسٹر ٹونی بیروک کے بیان سے حقائق کی تصدیق ہو گئی ہے۔ اطلاعات کے مطابق ساجد اکرم کا تعلق افغانستان کے صوبہ ننگرہار سے ہو سکتا ہے۔ عالمی برادری دہشت گردی کو عالمی مسئلہ اور افغانستان کو اس کا گڑھ قرار دیتی ہے۔ سڈنی واقعے میں فائرنگ کا طریقہ واردات افغان طالبان سے مشابہت رکھتا ہے۔ تو یہ وہ ڈیولپمنٹ ہے جو کہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں، جو حقیقت ہے وہ پوری دنیا کے سامنے رکھ رہے ہیں، اور گٹھ جوڑ جو ہے وہ دنیا کے سامنے آ رہا ہے۔ اسرائیلی بھارتی گٹھ جوڑ ہے، اور جس میں کٹ پتلی بنا ہے افغانستان، اور جو افغانستان کو جس طریقے سے استعمال کیا جا رہا ہے بھارت کی جانب سے، اسرائیل کی جانب سے، وہ چیز بھی واضح ہوتی چلی جا رہی ہے۔ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، اور اس سے پہلے جو یو ایس اے میں واقعہ پیش ہے، بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث سواسہ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، اس میں بھی افغان شہری جو ملوث نکلے، اور جس طریقے سے اب یہ دہشت گردی کے واقعات افغان شہریوں کی جانب سے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، تو اس پر اب سوالات اٹھنا شروع ہو گئے۔ حارث نواز صاحب کا یہی کہنا تھا کہ دنیا کو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کون ہے اس کے پیچھے، اور جس طریقے سے آسٹریلیا میں انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا، پاکستان کی جانب سے شدید مذمت کی گئی، ہر پاکستانی جو ہے وہ شدید جو ہے وہ دکھ میں جو ہے وہ اپنے آسٹریلوی بہن بھائیوں کے ساتھ اس میں شامل تھا، اور ہر پاکستانی جو ہے وہ شدید دکھ میں مبتلا ہے، کیونکہ انسانی جان کا ضیاع ہوا ہے، جس کی پاکستان، اسلام ہمیشہ ہر سطح پر اس کی مذمت کی جاتی ہے۔ اور اس واقعے کو اس سے پہلے کہ جو آسٹریلوی تحقیقاتی ادارے ہیں، جو ان کے ایجنسیاں ہیں، وہ کسی نتیجے پر پہنچتی، جو اسرائیلی اخبار ہے یروشلم، وہ بھارتی گٹھ جوڑ جو ہے وہ جس طریقے سے گودی میڈیا کا گٹھ جوڑ بے نقاب ہو چکا ہے، ایک مرتبہ پھر سے ساری کہانی کھل کر سامنے آ چکی ہے کہ پاکستان مخالف ایجنڈا
इसराइल, भारत और इसमें जो है इनका बगल बच्चा बना है अफगानिस्तान, जिसको इस्तेमाल किया जा रहा है और अफगानिस्तान को समझ नहीं लग रही कि उसके साथ क्या किया जा रहा है और अफगानिस्तान ने भी जो है प्रोपेगेंडा करना शुरू किया। ये गठजोड़ बहरहाल अब बेनकाब होता चला जा रहा है। ये गठजोड़ जो है ये अवाम और पूरे पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया के सामने आ रही है ये बात, क्योंकि अगर आप हमले का वक्त देखें और उसके बाद जिस तरीके से जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, अफगानी सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, भारतीय सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, इसराइली अखबार की बात कर ली जाए, उस वक्त को अगर आप उसका टाइम निकाल कर देख लें तो सारी कहानी खुलकर सामने आ जाती है कि ये सब कुछ चल क्या रहा है, मकसद क्या है, पाकिस्तान को बदनाम करना। क्योंकि पाकिस्तान की जीत, पाकिस्तान की जो नाम निहाद ऑपरेशन सिंदूर था, भारत का उस सिंदूर को जो खाक पे मिलाया, उस पर जो पाकिस्तान की जीत थी वो इस गठजोड़ को हजम नहीं हो रही और इसराइल और भारत मिलकर पाकिस्तान को बदनाम करने की जंगी महाज पर तो हरा ना सके हमें। उसके बाद अब उन्होंने जो है वो पाकिस्तान को बदनाम करने का जो एजेंडा है वो अलम जो है वो पकड़ने की कोशिश की। हम ये वाज़ेह ज़रूर कर देंगे आपको कि अगर हम आपको वहाँ पर शिकस्त दे सकते हैं तो यहाँ पर भी शिकस्त ही जो है आपका मुकद्दर ठहरेगी।